अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ और मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है एक बहुत ही मशहूर गेम, ऑनलाइन गेम जो हमारे और आपके बच्चे बहुत ही शौक से देखते हैं। तमाम नौजवान भी इसमें मशगूल हैं। जी हाँ, हमारा इशारा है रोब्लॉक्स की तरफ। एक बहुत ही फेमस गेम दुनिया भर में और हमारे देशों में तो खास तौर पर बच्चों के घंटों सिर्फ रोब्लॉक्स पर ही लगते हैं। बहुत ही मशहूर गेम है, कोई इसके बगैर अब नजर ही नहीं आता। बच्चे सर जोड़ के बस यही काम करते रहते हैं। तो आखिर इसके क्या असरात हैं और इसके नेगेटिव इफेक्ट्स, जो मनफी असरात हमारे बच्चों के पर पड़ रहे हैं, आज की वीडियो में हम उस पर बात कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रोब्लॉक्स की, जो ऑनलाइन ऐसा फेमस गेम है कि तमाम बच्चों को इसने अपने ही पीछे लगा लिया है। सारे बच्चे हमारे सिर्फ रोब्लॉक्स खेलते रहते हैं। यानी अगर एक अंदाजे के मुताबिक अगर डेटा को देखा जाए तो 80 मिलियन बच्चे यूजर्स, जिसमें ज्यादातर तादाद 14 साल से कम उम्र बच्चों की है, वो रोब्लॉक्स खेल रहे हैं। ये तादाद बहुत ज्यादा है। ये एक ऐसा तर्ज अमल है जिस पर बहुत ज्यादा फिक्र की जरूरत है, क्योंकि इस गेम की कुछ नौयत ऐसी है कि बच्चे अपने ना सिर्फ गेम्स बना सकते हैं, किसी भी तरह के वो गेम्स खुद बना सकते हैं, और वो दूसरे यूजर्स के साथ भी बड़ी आसानी से इंटरेक्ट करते हैं, उनसे राब्ता करते हैं, उनसे आराम से ओपन है, वो किसी के साथ भी खेल सकते हैं। तो ये चीजें जब बच्चे, वो भी कम उम्र बच्चे, यानी 14 साल से कम उम्र के बच्चे, जब ऐसे प्लेटफॉर्म पर आजादाना कोई चीज ऐसे कर रहे हैं, तो उन्हें किसी न किसी चेक की बहुत सख्त जरूरत है। गेम की खतरनाकी का अंदाजा महज इस बात से लगाया जा सकता है कि दुनिया के बहुत बड़े बड़े कंट्रीज, मिसाल के तौर पर चाइना, ईरान, टर्की, ओमान, कतर, ये वो कंट्रीज हैं जिन्होंने यकसर इस गेम को बैन कर दिया है, ब्लॉक कर दिया है, क्योंकि ये गेम बच्चों पर न सिर्फ उनके सोशल बिहेवियर को खराब कर रहा है, उनमें चिड़चिड़ापन, बदमिजाजी, सुसाइडल बिहेवियर, बहुत सी ऐसी चीजें बच्चों में देखने में आ रही हैं जो कि इससे पहले नहीं हुआ करती थी, या इस उम्र के बच्चों में ये पर्सनैलिटी ट्रेट्स नहीं होते। वो सिर्फ इस गेम की वजह से सोशली हमारे बच्चे बिल्कुल तबाह हो रहे हैं। दूसरी और एक बात, ये तो हो गई इनके सोशल बिहेवियर की बात, लेकिन एक और रिसर्च बताती है कि बच्चों में एक एंजाइटी, डिप्रेशन और नींद की खराबी, और उससे बढ़कर ये कि स्क्रीन टाइम इतना लंबा होता है कि उनकी आई साइट बहुत ज्यादा मुतासिर हो रही है। आज आप किसी स्कूल में चले जाइए, क्लास में सिर्फ 3 बच्चे होंगे जिसकी आंखों पर ऐनक नहीं लगी हुई। हर बच्चा डेड साइटेड है, हर बच्चे की आंखें खराब हो रही हैं, क्योंकि स्क्रीन टाइम बहुत लंबा, और पेरेंट्स, हम लोग देखकर भी अपने बच्चों को इग्नोर कर रहे हैं। और मेंटल और फिजिकल जो इलनेस है वो तो एक तरफ, उसके साथ जो दूसरा बड़ा नुकसान है, जो बहुत बड़ा खतरा है, जो दरअसल खतरा है, वो ये है कि बच्चे किसी से भी बात कर सकते हैं। उनका जो इंटरेक्शन है वो उन लोगों से होता है, क्योंकि ओपन है, वो किसी से भी खेल बना सकते हैं, किसी के साथ भी खेल सकते हैं। तो जो दूसरी तरफ लोग हैं वो बच्चे नहीं हैं, वो तो ऐसे लोग हैं जो एक्सप्लॉइट करते हैं। वो ही खतरनाक लोग हैं जो इतनी ज्यादा, जो आजकल दुनिया में हम देख रहे हैं कि अचानक किडनैपिंग भी हो रही है, वो ही वो लोग हैं, वो प्रीडेटर्स हैं एक तरह के, जो बच्चों को एक्सप्लॉइट करते हैं। एक्सप्लॉइटेशन के साथ साथ जो वो काम करते हैं कि वो आप उनसे कीमती मालूमात, अपने बच्चों से, आपके बच्चों से वो कीमती मालूमात अपने घर के मुतालिक बच्चों से ले लेते हैं। यानी किस कदर खतरनाक सिचुएशन है कि आपका बच्चा बैठकर अपने ही घर में ऐसे खतरनाक लोगों से, जो क्रिमिनल्स हैं, प्रीडेटर्स हैं, उनसे न सिर्फ राब्ते में है, उनसे बात कर रहा है, बल्कि तमाम सीक्रेट्स अपने घर के उनको पहुंचा रहा है। वो ऐसी-ऐसी मालूमात बच्चों से ले लेते हैं कि बच्चा किस वक़्त घर पे अकेला है, घर किस वक़्त खुला है, घर में कितने लोग रहते हैं, घर की क्या एनवायरनमेंट है। ये तमाम सोशल जो खराबियाँ हैं, इसमें तमाम सिक्योरिटी से मुताल्लिक भी सारी बातें आ रही हैं। अचानक से किडनैपिंग जो बढ़ी है, उसमें किडनैपिंग से ज़्यादा ये चीज़ है कि जो एक्सप्लॉइटर्स हैं, वो बच्चों को कहीं बुलाते हैं, बच्चों से मिलने के बहाने, और जब बच्चे ये समझ कर जाते हैं कि वो वहाँ पर कोई बच्चा होगा, वो बच्चा नहीं होता। वो एक खतरनाक किस्म का गैंग, एक माफिया पूरा काम कर रहा है, जो हमारे बच्चों को इस तरह से एक्सप्लॉइट करके गायब कर देते हैं हमारे बच्चों को। बात ये है, इस तमाम सूरत हाल से निमटा कैसे जाए? बच्चों को तो एक आदत लग गई है, बच्चों को किस तरह कंट्रोल किया जाए? तो यहाँ जिम्मेदारी आती है पेरेंट्स की। पेरेंटल कंट्रोल, इस रोब्लॉक्स के अंदर ये ऑप्शंस मौजूद हैं कि बहुत सारी चीजों को आप लिमिट कर सकते हैं, उनके टाइमिंग्स को आप लिमिट कर सकते हैं। यानी कि एक तरीके से कि एक आवर्स आप मुकर्रर कर दें कि इतने घंटे से लेकर इतने घंटे तक खेलना है, ताकि अनलिमिटेड टाइम तक बच्चे अपनी सेहत, अपनी तमाम फिजिकल एक्टिविटी, उसमें अपनी मेंटल इलनेस, और सबसे बढ़कर जो उनकी नजर जो खराब हो रही है, उन तमाम चीजों को
آپ چیک رکھیں, آپ پیرنٹل جو آپ کی جو ذمہ داری ہے آپ اس کو پورا کریں, بچوں کے ٹائمنگز پہ تو لمٹ کریں, پھر بچوں کو وقت بے وقت چیک کریں کہ وہ جس سے بات کر رہے ہیں کس سے بات, یعنی آپ اس کو لمٹ بھی کر سکتے ہیں, وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ وہ باہر کسی سے کمیونیکیٹ کر ہی نہ پائیں. اس پہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے, یعنی اس پہ آپشن موجود ہوتی ہے اس گیم کے اوپر کہ یہ اوپن نہیں ہے اور آپ بچوں کو روک سکتے ہیں کہ وہ دوسرے باہر کسی سے بات نہ کریں, لیکن پھر بھی ان کو اس دوران میں, کیونکہ بچے بھی آج کل کے سمجھدار ہیں اور ان کو سب آپشنز پتہ ہوتی ہیں, ماں باپ لگا کے گئے انہوں نے ہٹا دی. تو اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے کیا ہے جی, کیونکہ بچے جو ٹین ایجر بچے ہیں 13-14 سال کے یا اس سے تھوڑے بڑے, ان کو ہم سے زیادہ کمپیوٹر آتا ہے, ان کو سب کچھ پتا ہوتا ہے کہ کیا آپشنز ہیں, کس طرح سے لگانی ہے اور کس طرح سے ہٹانی ہے. تو اس میں پھر تھوڑی سی یہ ہے کہ آپ کی جو, اگر آپ اتنا نظر رکھ سکیں, اتنا وقت دے سکیں, اتنی اٹینشن ریکوائر ہے اس عمر میں ویسے بھی بچوں کو, اور خاص طور پر جب اس ہنگامی صورتحال سے نمٹنا ہے, رو بلاک جیسی چیز آپ کے گھر میں بچہ کھیل رہا ہے, تو پھر آپ کی ذمہ داری دوہری ہو جاتی ہے. آپ کو اپنے قیمتی وقت میں سے اپنے بچے کے لیے ٹائم نکالنا ہی ہوگا. اگر آپ نے اس کو چیک کرنا ہے تو آپ نے اپنے معاملات کو پیچھے رکھ کر پہلے بچے کو دیکھنا ہوگا, کیونکہ آپ اپنی ایک پوری نسل کو ایک ایسی جگہ پر دھکیل رہے ہیں جہاں تباہی کا راستہ بہت آسانی سے کھلا ہے. تمام سیفٹی میجرز اگر آپ کر سکتے ہیں تب تو آپ اپنے بچوں کو یہ اجازت دیں, کیونکہ دیکھیے اگر یہ اخلاقی برائیاں, یہ فزیکل ایکٹیویٹی اسی طرح جاری رہی, یعنی بچوں کی صحت بھی تباہ ہو رہی ہے, بچوں کے اخلاق بھی بگڑ رہے ہیں, اور پھر وہ جو سیفٹی کے مسائل آ رہے ہیں جو میں نے آپ سے کہا کہ سیکرٹس باہر چلے جاتے ہیں اور اسی طرح سے کاروائیاں اور ایسی وارداتیں ہوتی ہیں, تو ان سے بچا جائے کس طرح, کیونکہ جو کنٹریز اس کو بین کر چکے ہیں, آخر کوئی تو اس کے پیچھے ریزنز ہیں جو ان کنٹریز نے یہ گیمز بالکل بلاک کر دیے, بین کر دیے, جو اتنے بڑے بڑے کنٹریز کے میں نے آپ کو نام بتائے. اور خاص طور پر ہمارے کنٹریز جو ہمارے دیشوں کی جو بات ہے, ہم ساؤتھ ایشین کنٹریز سے ہم بلانگ کرتے ہیں, انڈیا, پاکستان, یہاں تو ویسے ہی بچوں کے پاس تھوڑا وقت زیادہ ہے. اگر آپ چائنا کی بات کریں تو وہاں بچوں کے پاس پڑھائی کے لیے بہت زیادہ وقت ان کو درکار ہوتا ہے, لیکن ہمارے دیشوں میں پڑھائی کے گھنٹے اتنے زیادہ نہیں ہیں دوسرے دیشوں سے کر کے, تو ہمارے بچوں کے پاس تو ان لمیٹڈ ٹائم ہے. تو لہٰذا ایسے وقت میں پیرنٹس کی ذمہ داری دونوں ہی صورتوں میں بہت بڑھتی ہے. جب ان کنٹریز نے, جن کے بچے پڑھنے میں بہت زیادہ وقت لگاتے ہیں, جب ان کنٹریز نے اس تمام چیزوں کو بین کر دیا ہے, بلاک کر دیا ہے, تو ہم اگر ہمارے دیشوں میں اگر اسٹیٹ کی طرف سے یہ چیز بلاک نہیں ہو رہی ہے تو کم سے کم ہم اپنے گھر پہ اپنے بچوں کو صحیح طریقے سے اس طریقے سے گائیڈ کریں, اس طریقے سے ان کو پروٹیکٹ کریں کہ نہ تو ان کی صحت کا کوئی کھلواڑ ہو سکے, نہ ان کے اندر وہ سوشل بیہیویئر ان کا خراب ہو, اور سب سے بڑی بات پھر وہی سیفٹی میجرز کی, جو لوگ دوسرے باہر کے جو لوگ ہیں اور جو ایسے عناصر ہیں جو کہ کرمنلز ہیں, ان تک آپ کے بچوں کی رسائی ممکن نہ ہو سکے. اس میں ساری ذمہ داری پیرنٹس پر آ جاتی ہے, بڑوں پر آ جاتی ہے, اور اس لیے آپ کے قیمتی وقت میں سے آپ کے بچے کو بہت زیادہ وقت درکار ہے. یہ آپ ہی ہیں جو اپنے جنریشن کو سیو کر سکتے ہیں, محفوظ کر سکتے ہیں آئندہ آنے والی تمام خطرات سے. تو طے کیا ہوا کہ اگر گورنمنٹ کی طرف سے یہ گیمز چالو ہیں, اجازت ہے, تو پھر گھر میں ریسٹرکشنز لگائیے. اپنی فیوچر نسلوں کو ہم نے خود بچانا ہے, سیفٹی میجرز پیرنٹس نے اڈاپٹ کرنے ہیں, تو ہی کچھ ہو سکے گا, ورنہ بہت زیادہ خطرناک صورتحال ہے. آپ کی کوئی رائے ہو ضرور دیجیے, آپ کے کمنٹس ہمیں انتظار رہتا ہے. کوئی بھی سوال ذہن میں ہو تو ضرور کیجیے, اس ویڈیو سے متعلق آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہے گا. رکھیے اپنا, اپنے پریوار کا, اپنے گھر والوں کا, اپنے دیش کا بہت سارا خیال. پہلی بار ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور اگر ہمیشہ سے دیکھتے ہیں, ہر روز دیکھتے ہیں, تو واقعی ہم آپ کے بہت ہی مشکور ہیں. ملتے ہیں آپ سے پھر کسی نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ.